बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज कप्तान ने, बल्कि अब तो साबिक कप्तान हो गए, उन्होंने पतली गली से निकलने की कोशिश की और आज जो चंद सहाफ़ी जिनको अडयाला जेल में आज साइफर केस की समाअत सुनने का मौका मिला, और उन्हों से ज़ाहिर है फिर जब उनको मौका मिला तो फिर वो इमरान खान को भी मौका मिल गया कि अपने दिल की भड़ास निकालें। कई झूठ जो है वो उन्होंने बोले और साथ ही साथ फिर ये भी कह दिया कि जनाब जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा इस साइफर के सब के ज़िम्मेदार थे। और आप ये देखें कि वो कितना होशियार और कमाल होशियार शख्स है कि जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद का वो नाम अब भी नहीं ले रहा, क्योंकि इनका सबका जो था ना, वो उड़ना बछोड़ना, खाना पीना, पीरी मुरीदी, ये सारी तो इकट्ठी थी। तो उसको पता है कि अगर मैंने एक भी लफ्ज़ जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के बारे में बोल दिया ना, तो फिर फैज़ हमीद की जानब से जो फिर बमशेल आएगा, जो फिर मज़ाइल आएगा या गौरी आएगा, उसका ये फिर सामना नहीं कर सकता। तो इसी वजह से इसने जो है वो टारगेट पे रखा हुआ है जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा को, और कहता है मैं उसको बुलाऊंगा, अदालत में बुलाऊंगा और डोनाल्ड लू को भी बुलाऊंगा। ये भी उसने कहा कि उसको बतौर गवाह बुलाऊंगा। तो ज़ाहिर है ये फैसला तो जो खसूसी अदालत के जज हैं उन्होंने करना है। वैसे तो समाअत जो है वो 12 दिसंबर तक मुलतवी हो गई। 12 दिसंबर को दोनों पर जो है वो फ़र्द जुर्म जो है वो आयद की जानी है, लेकिन अभी जो चीज़ें चल रही हैं उसमें वाज़े तौर पर जो है वो एक चीज़ जो है उसको कहा जाना बहुत ज़रूरी है कि ये जो मामलात हैं इनके, वो इतने सादा मामलात है नहीं कि जो ये कह रहे हैं कि जनाब डोनाल्ड लू ने सब किया और जनरल रिटायर्ड बाजवा के पास आया। इससे वो करना क्या चाहते हैं? मकसद ये है कि वो खुद इससे निकल जाएं, जनरल रिटायर्ड बाजवा को फंसा लें। और वो उस दिन भी उन्होंने कहा था जी बड़े ताकतवर लोगों को बचाने की कोशिश की जा रही है। भाई, जनरल रिटायर्ड बाजवा का मैंने पहले भी कहा कि अगर उस वक्त ये जिम्मेदार थे, आप उस वक्त वजीर आजम से सैक करते, बरतरफ कर देते उनको बिल्कुल। अगर जनरल रिटायर्ड बाजवा ने ये किया था, आपको पता चल गया था कि डोनाल्ड लू और जनरल रिटायर्ड बाजवा आपके खिलाफ साजिश कर रहे हैं, तो आप उनको निकाल बाहर करते हैं जी, निकाल बाहर करते। लेकिन वो उन्होंने नहीं, उन्होंने कहा। तो फिर वो कहते हैं जी मुझे जितना मर्जी अरसा रख ले जेल में, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यकीन मानिए इतना फ़र्क पड़ता है, इतना फ़र्क इनको पड़ा हुआ है। मिन्नतें और तरले हैं कि मुझे बाहर से निकालो। अपने वकीलों से जब ये मिलता है तो उनको खरी खरी सुनाता है, लड़ाई लड़ता है, गुस्से में आ जाता है कि तुम लोगों क्या कर रहे हो, मुझे जेल में रखा हुआ है, मैंने इस मुल्क का वज़ीर आज़म बनना, ख्वाब देख रहा है मैंने वज़ीर आज़म बनना है, मैंने हुकूमत चलानी, मैंने मुल्क बचाना है, मुल्क डूब गया है और तुम लोगों ने मुझे अंदर रखा हुआ है, तुम किस चीज़ के वकील हो। इस तरह की बातें उनसे करता है। आप ही अंदाज़ा करें, वो बेचारे वकील है, वो कहते हैं जी हम तो वकालत ही कर सकते हैं, अब जज को जो है वो उसका गला पकड़ कर तो नहीं कह सकते कि जनाब, या उसके कंधे पे बंदूक रख कर तो नहीं कह सकते कि आप ये फैसला करें। फैसला तो जज ने करना है। जज से बात करो। हाँ, आगे से ये भी कहता है जज से बात करो। जज से क्या बात करें भाई? जज से बात करके मरना है। अगले दिन जज खड़ा हो जाए अदालत में, कहे जी तो मुझे वकील जो है वो उसके ज़बरदस्ती में उससे बयान लेना चाहते हैं। तो ये जो ऐसा ही बात है। फिर वो कहता है जी वो ही ड्रामाबाजी दोबारा शुरू हो गई कि जनाब 9 मई जो हुआ, अच्छा उसको भी उसने एक बड़ी देखे आज एक नया गेम कर दिया उसने। क्या ये देखकर मैं कहता हूँ कि इंसान झूठ वो बोले, गलत बयानी वो करे कि जिसका उसको कोई उसका सर हो पैर हो, उसका वैसे तो झूठ का कोई सर पैर होता नहीं, गलत बयानी वाला बंदा भी पकड़ा जाता है। लेकिन बंदा झूठ तो बंदा वो फायदे का बोले ना। वो कहता है जी ये जो 9 मई था ना, ये भी लंदन प्लान का हिस्सा था, पता है, ठीक है। और फिर कहता जी सीसीटीवी वीडियो देखें, इनको कौन अंदर लेकर गया, किनको? भाई लोग तो मारे थे, पीटीआई के लोग जो वर्कर थे जिन्होंने झंडे उठा रखे थे पीटीआई के, वो कौन थे? वो तो आपके लोग थे। तो अभी आप कह रहे हैं जी आप सीसीटीवी देख रहे, तो उसमें वाज़े नजर आ रहा है, जो नारे लगा रहे हैं, जो वर्दियां जला रहे हैं, जो गाड़ियां जला रहे हैं, जो जना हाउस जला रहे हैं, वो कौन लोग थे? आपके लोग थे। और आज आप कह रहे हैं सीसीटीवी वीडियो देख ले। एक बार भी आपने मजम्मत जो है वो नहीं की, उल्टा जो है वो उनको ओहदे दे दिए दोबारा। यास्मीन राशिद को, यमीन गंडापुर को, अलीम आदल को, ये उमर अयूब को आपने तो ओहदे दे दिए उनको दोबारा उनको। और सीधा सीधा उनको एक मैसेज दिया कि रियासत और इस्टेब्लिशमेंट जो मर्जी कर ले, मैं जो करूँगा मेरा दिल करेगा मैं करूँगा।
اچھا پھر ایک اور دیکھا جھوٹی قسمیں اللہ معاف کرے نہیں کھانی چاہیے، اللہ تعالیٰ کی پکڑ میں انسان آتا ہے۔ کہتا ہے جی میں اپنے بشرا بی بی کو دیکھا ہی اس روز تھا جس دن میرا اس سے نکاح ہوا، آپ اندازہ کر لیں ہیں۔ اور اس کا جو سابق خاوند ہے خاور مانی کا، اس کا جو سابق ملازم ہے لطیف، وہ کیا کہہ رہے ہیں، اون چودھری کیا کہہ رہا ہے، یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ دھرنے کے دنوں کے دوران، یعنی کہ 2014 میں جب یہ دھرنا ہو رہا تھا اس وقت ہی پیری مریدی کی کیچو میچو شروع ہو گئی تھی، مصوف جاتے تھے، اور نکاح سے پہلے ان کو کیسے پتا تھا، اگر انہوں نے نکاح والے دن ہی اس کو دیکھا تھا تو ان کو کیسے پتا تھا کہ بشرا بی بی کے جسم کے کون کے حصے پہ کیا نشان بنے ہوئے ہیں؟ وہ تو آپ نے کو دیکھا ہے تو آپ یہ کر رہے ہیں نا، یہ بات کرنی تو نہیں چاہیے، لیکن پھر بھی آپ کو کیسے پتا تھا؟ یہ تو ایسے جھوٹ نہ بولیں۔ اور پھر لندن پلان کا پھر ذکر کہ یہ جناب نواز شریف کو لانے اور ہمیں جیل میں ڈالنے کے لیے تھا، یہ بھی انہوں نے کہا بھائی۔ پھر بھی وہ بھی کہتا ہے کہ جناب وہ دعویٰ اتنا بڑا دعویٰ ہے، کتنا بڑا وہ دعوے کر رہے ہیں کہ جناب ہمیں جیلوں میں ڈالنے کے لیے سب کچھ کیا گیا۔ بھی اگر آپ کو جیلوں میں ڈالنے کے لیے سب کچھ کیا گیا تو آپ کے کرتوت ایسے تھے، کارنامے ایسے تھے۔ 9 مئی تو آپ لوگوں نے خود کیا، آڈیو ویڈیو سارے جو ہے آپ کے خلاف چلے گئے۔ تو یہ تو کہنا کہ پھر جناب کہ آئے گی فلاں آئے گی اور وہ ہوگا اسلحے ہوگا یہ ہوگا، میں آ جاؤں گا، الیکشن نہیں ہوں گے، یہ بھاگ جائیں گے، اور آج بھی دعویٰ کر رہا ہے، حالانکہ اس کے جو اب ممبران ہیں، اس کے جو الیکٹیبل تھے، وہ اب خزاں کے پتوں کی جڑ رہے ہیں۔ جب سے بیرسٹر گوہر کو یا گوہر نایاب کو لے کر آئے ہیں نا، تب سے ان کے اراکین کی جو دوڑ دھوپ ہے دوسری جماعتوں کی طرف وہ تیز ہو گئی ہے۔ یہ آج کا سارا پروگرام اسی وجہ سے ان کی طرف جا رہا ہے کہ جناب یہ آج جنہوں نے باتیں کی ہیں کافی عرصے بعد، تو وہ بھی حقیقت کے اور حقائق کے برعکس کی ہیں، اور جو وہ گفتگو اور جو دعوے وہ کر رہے ہیں، ان دعووں میں اگر کوئی حقیقت ہوتی تو پھر تو ان کو اس طرح کی گفتگو جو ہے وہ کرنی نہیں چاہیے تھی، کیونکہ جو حقائق ہے ہر کوئی ادارہ تو جھوٹ نہیں بولتا۔ جب انویسٹیگیشن ہوتی ہے، عدالت میں کیس جاتا ہے، جج کے سامنے شواہد رکھے جاتے ہیں، تو ایسے تو نہیں ہوتے۔ جج جو ہے وہ قانون اور آئین کو وہ اپنے سر پہ رکھ کر تو فیصلہ نہیں کرتا، وہ تو شواہد کی روشنی میں پھر آئین اور قانون کے مطابق کرتا ہے۔ تو خان صاحب کو آج بھی یقین ہے کہ اگر الیکشن ہو جائے تو میں آ جاؤں گا۔ بھائی کیسے آ جائیں گے؟ یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ اب جو ہے وہ 9 مئی میں بھی آپ لوگ ملوث ہوں اور سارے شواہد بھی آپ کے خلاف ہوں، اور آج اس کو آپ لندن پلان کا حصہ بنا دیں۔ یہ آپ پتلی گلی سے نکلنے کی ایک ناکام کوشش جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ لیکن جس طرح میں آپ کو بتاؤں کہ یہ 12 دسمبر کو یہ ابھی فرد جرم عائد ہونی ہے دوبارہ، پہلے جو تھی وہ کارروائی چلو ہو گئی وہ ساری کی ساری، لیکن پرابلم یہ ہے، مسئلہ یہ ہے، ایشو یہ ہے کہ ان کو ابھی بھی یہ خام خیالی ہے۔ وہ دیکھیں نا، شاہ محمود قریشی کہہ رہا ہے میں مہاتما گاندھی ہوں، مجھے کسی عہدے کی ضرورت نہیں ہے، پی ٹی آئی میرے دل میں بس گئی ہے، عمران خان میرے دل میں بس گیا ہے، اور مجھے اب کسی عہدے کی ضرورت نہیں ہے۔ حالانکہ وہ بیچارہ اسی عہدے کے لیے تو اس نے جیل کاٹی تھی، لیکن عمران خان نے اس کو جناب بالکل نظر انداز کیا، پرویز بھائی کو نظر انداز کیا۔ وہ اب عمران خان کے سامنے ہیرو بننے کے لیے آج یہی کہہ رہا تھا کہ جناب میں وہ مہاتما گاندھی بن گیا، اور مہاتما گاندھی نے بھی کوئی عہدہ نہیں لیا تھا تو میں بھی کوئی عہدہ نہیں لے رہا۔ تو اب دیکھتے ہیں مہاتما گاندھی کتنے عرصے تک جیل میں جو ہے وہ جیل کی سختیاں برداشت کرتے ہیں، یا پھر یہ بھی ہم دیکھیں گے کہ بہت جلد ایک پریس کانفرنس ہمیں ان کی بھی ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔